नाज़रीन, आज पूरी दुनिया को धचका लगा है। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो अमेरिका के 45वें सदर मुंतखब हो गए हैं, उनके इंतखाब की वजह से अमरीकियों के हवाले से भी जांचने की ये कोशिश की जा रही है कि वो कौन सी जादू की छड़ी थी डोनाल्ड ट्रंप साहब के पास जिसको उन्होंने हिलाया, हिलरी क्लिंटन साहिबा को साइड पर किया और खुद जो है वो मुंतखब होकर सामने आ गए हैं। अब इनके हवाले से बहुत सारी दुनिया के मीडिया के अंदर खबरें नशर होती रही हैं। लसानी बुनियादों के ऊपर इन्होंने अपनी जो है कैंपेन को आगे बढ़ाया। इनके हवाले से कहा जाता है इनको पूरी दुनिया के इश्यूज के हवाले से भी उस तरह समझ नहीं थी जिस तरह हिलरी क्लिंटन साहिबा को समझ थी। इनको रेसिस्ट कहा गया, हिपोक्रेट कहा गया और ट्विटर के ऊपर खवातीन ने अपनी स्टोरीज शेयर की जिनके साथ डोनाल्ड ट्रंप ने ज्यादती की थी और वो मेरा ख्याल है काफी खवातीन थी जिनकी वो तादाद थी। उसके बावजूद आज अमेरिका ने डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुंतखब कर लिया है। तो मेरे इब्तदाइये से ही पहला सवाल खड़ा हो जाता है कि आखिर ये क्यों हुआ, अमरीकियों ने क्या सोचा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब को सामने ले आए। ये मेहमानों के सामने ये पहला सवाल रखेंगे। मैं उनका तारुफ करा दूं। हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं सरदार आसिफ अहमद अली साहब, साबिक वजीर खारजा हैं। हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं अशरफ जहांगीर काजी साहब, साबिक सफीर बराए अमेरिका, बहुत क्लोजली वॉच किया इन्होंने उनकी पॉलिटिक्स को भी और तैनात भी रहे हैं वहां पे। नजमुद्दीन शेख साहब, ये भी साबिक सफीर रहे हैं अमेरिका में, सीनियर डिप्लोमेट हैं, फॉरेन सेक्रेटरी भी रहे। सरदार आसिफ अहमद अली साहब, सबसे पहले मैं आपके पास आ रहा हूं। सवाल हमने छोड़ दिया आपके लिए, वो क्या जादू था जो अमरीकियों के ऊपर चल गया और बावजूद इसके कि आज वहां पे एहतजाज हो रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है मुंतखब हो चुके हैं, क्या कहते हैं आप? शुक्रिया फैसल साहब। देखिए, बात यह है कि पहली बात तो यह है कि एक स्टेटस को के खिलाफ वोट डाला है, क्योंकि जो हिलरी क्लिंटन थी वो स्टेटस को की अलामत थी और वो ऐसे होता है जैसे कि बराक ओबामा की एक एक्सटेंशन होती, कोई पॉलिसी में तब्दीली ना आती। दूसरी बात यह है कि इकोनॉमिक इश्यूज जो उनके हैं जी, जो जिनकी इब्तदा 2008 में हुई, उनकी रिसेशन बहुत सीवियर रिसेशन थी और जो लेबर बड़ी बुरी तरह अफेक्टेड था, अनएम्प्लॉयमेंट भी थी और उनकी वेजेस भी फ्रोजन थी। तो इंडस्ट्रियल स्टेट्स में ज़्यादातर अमेरिका में लेबर तकरीबन सारा ही ट्रंप की तरफ गया। फिर जो ट्रंप ने बोतलों में जिन जो बंद थे, जो मौजूद थे, ये कहना कि ट्रंप ने उन जिन्नों को ईजाद किया, नहीं, वो पहले मौजूद थे। नफरतें मौजूद थीं, जेनोफोबिया मौजूद था, मुसलमानों के खिलाफ वो मौजूद था, अफ्रीकन अमेरिकन के खिलाफ मौजूद था। वो सारी बोतलें खोल दी, जिन निकल गए एक माह पहले और वो एक बहुत बड़ा फैक्टर बना। एक मैं बात अर्ज करना चाहता हूँ जी प्लीज, जो बड़ा इम्पोर्टेंट एक फैक्टर उनके शिकस्त में हुआ। आज से 15-16 दिन पहले FBI ने उनकी जो ईमेल्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन का दोबारा आगाज करने का इरादा किया। हिलरी क्लिंटन साहब, उससे पहले हिलरी क्लिंटन 13 पॉइंट्स से लीड कर रही थी, मगर उस डायरेक्टर FBI की इस बयान के बाद, इरादे के बाद उनकी कैंपेन बड़ी बुरी तरह मुतासर हुई। 1-2 का फर्क रह गया। इससे मुझे क्या एक मैसेज मिल रहा है जी? मुझे मैसेज ये मिला है कि अमेरिका की जो इंटेलिजेंस एस्टेब्लिशमेंट है, नंबर 1, नंबर 2 अमेरिका की जो इंडस्ट्रियल डिफेंस कॉम्प्लेक्स है वो, नंबर 3, नंबर 4 जो अमेरिका की फाइनेंशियल एस्टेब्लिशमेंट है, ये तीनों एस्टेब्लिशमेंट्स ने हिलरी क्लिंटन के इलेक्शन को इस तरह उन्होंने मैनेज किया, क्योंकि ये अब ट्रंप ने ये कहा था कि मैं आर्म्ड फोर्सेस को दोबारा बिल्ड करूंगा, उन पे खर्चा करूंगा, एक जदीद तरीन मॉडर्न आर्मी बनाऊंगा। यही वजह है कि उनकी कैंपेन में 200 रिटायर्ड जनरल काम कर रहे थे और तकरीबन जितने वॉर वेटरन्स हैं उन्होंने मुकम्मल तौर पे ट्रंप की सपोर्ट की है। तो मैं समझता हूँ कि ये सारे फैक्टर जो इकट्ठे करके देख लें, इनका मजमुआ ये निकलता है कि एक तो स्टेटस को का रिजेक्शन हुआ है, दूसरा
اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ ہوئی ہے. تیسرا زینوفوبیا وہاں اٹھا ہے, نفرتیں اٹھائی گئی ہیں. تو ان سب چیزوں کو جب مجموعہ دیکھیں آپ تو ٹرمپ صاحب جیت گئے اور ہلری ہار گئی. جی سردار صاحب, آپ ہی کے جواب سے سوال کھڑا ہوتا ہے کہ اگر انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ نے ہلری کلنٹن صاحب کے الیکشن کو مینج کیا یا کیمپین کو افیکٹ کیا تو پرپس کیا ہو سکتا تھا؟ یہ کس سے پوچھا جناب؟ جی سردار صاحب آپ ہی سے پوچھا یہ. جی دیکھیں, وہ تو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ یہ کوئی فوٹو فنش الیکشن نہیں تھا جیسے ایل گور اور جارج ڈبلیو بش کا ہوا تھا. اور اس میں تو جو ووٹنگ تھی وہ ایل گور کی زیادہ تھی, ڈیلیگیٹس جو تھے وہ جارج ڈبلیو بش کے زیادہ تھے, اور پھر ووٹنگ میں بہت ایشوز کھڑے ہو گئے, بڑی متضاد ووٹنگ تھی. اس الیکشن میں تو ایسا کوئی ایشو تھا ہی نہیں. اتنا کلیئر مارجن ہے کہ ان کو ووٹ بھی ٹرمپ کو زیادہ ملے اور جو ڈیلیگیٹس بھی ان کو اسی تناسب سے زیادہ ملے. تو یہاں تو ایشو کوئی تھا نہیں, تو یہ تو ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑنا تھا اور انہوں نے کر لیا. نجم صاحب, میں آپ کے پاس آؤں گا. یہی سوال ہے, کیا کیا فیکٹرز تھے جن کی وجہ سے ہلری کلنٹن صاحبہ جو ہیں وہ باہر ہو گئیں, ووٹرز نے باہر کر دیا, آف کورس ووٹرز ہی کر رہے ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو اپنا لیا انہوں نے؟ دیکھیں, پہلی چیز جو ہمیں نوٹ کرنی چاہیے وہ یہ کہ اگر میڈیا کے اور پولز کے حساب سے 55% ڈس اپروول ریٹنگ تھی ٹرمپ کی, تو 45% ڈس اپروول ریٹنگ تھی ہلری کلنٹن کی. اور ہلری کلنٹن کے لیے جو کہتے تھے کہ آپ ووٹ دیجئے, وہ یہ کہہ کے ووٹ مانگتے تھے کہ لیسر ایول ہے. ٹھیک, لیسر ایول یعنی جو بھی ان کو ووٹ دلوانا چاہتا تھا وہ یہ کنسیڈ کر رہا تھا کہ دونوں کینڈیڈیٹس اچھے کینڈیڈیٹس نہیں ہیں. اور دونوں کینڈیڈیٹ اچھے اس وجہ سے نہیں ہیں کیونکہ ٹرمپ کے اپنے مسئلے ہیں, لیکن ہلری کلنٹن کے ساتھ مسئلے وہ ایسوشیٹ کرتے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے, اور یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے ہمارا بیڑا غرق کر دیا ہے. یہ دہشت گردی کے خلاف ان کی جو جنگ ہے وہ صحیح نہیں ہے, جو امیگریشن کی پالیسی ہے وہ صحیح نہیں ہے, جو ان کی پالیسیز ہماری اکنامک پالیسیز ہیں اور یہ فری ٹریڈ کا جو گلوبلائزیشن وغیرہ کی بات کرتے ہیں, اس سے ہمارے ہاں سے نوکریاں اور ملازمت جو ہے وہ دوسرے ممالک میں پہنچ رہی ہے, اور ہمارے ہاں انمپلائمنٹ بڑھ رہی ہے. یا جو ہم کماتے تھے $18 فی گھنٹہ آٹو موبائل انڈسٹری میں یا اسٹیل انڈسٹری میں, اس کی جگہ آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ بھائی $12 لے لو, $10 لے لو, اور اب منیمم ویج کی بات ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں جو تھی, دیکھیے امریکہ میں ایک بہت بڑی جو توقع رہی ہے ہمیشہ, وہ یہ کہ ایک امریکن ڈریم ہے, اور ڈریم یہ ہے کہ ہماری نسل میں اگر ہم نے $10 کمائے ہیں تو ہمارے بچے جو ہیں وہ $20 کمائیں گے, اور وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آیا. پچھلے 3 ہفتوں میں بہت ساری رپورٹس آئیں جنہوں نے دکھایا کہ اب ویجز بڑھ رہے ہیں, انمپلائمنٹ گھٹ رہی ہے, اور لگ رہا ہے کہ اب اکانومی اپ ٹک پہ ہے, اوپر چل رہی ہے. لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوا, کیونکہ اگر آپ ووٹنگ پیٹرن دیکھیں, اور انسیڈنٹلی میں آصف صاحب نے ہمارے فارن منسٹر صاحب نے جو بات کی وہ میرے فارن منسٹر رہ چکے ہیں, لیکن ابھی بھی جو مجھے فگرز نظر آ رہی ہیں ان فگرز کے تحت پاپولر ووٹ جو ہے وہ ابھی بھی کلنٹن کا زیادہ ہے. ابھی کچھ رہتے ہیں, لیکن ابھی تک جو نتائج ہیں اور جو CNN دکھا رہا ہے اس میں 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ کے قریب ووٹس کلنٹن کے زیادہ ہیں, ٹرمپ کے کم ہیں, لیکن الیکٹرل ووٹ جو ہے وہ الیکٹرل کالج کے ووٹ جو ہیں وہ ٹرمپ کے لیے کافی ہیں. تو یہ جو ایل گور اور جارج بش والی بات تھی وہ اس وقت بھی ہوگی,
کہ پاپولر ووٹ الیکٹرل کالج کا ووٹ جو ہے وہ واضح طور پہ ٹرمپ کے لیے ہے. اب اس میں کیا ہوا یہ سمجھنا بہت مشکل ہے, کیونکہ بہت سارے جو کانسٹیٹوئنسیز تھیں ویمن نے کالج ایجوکیٹڈ ویمن تو کلنٹن کے ساتھ گئیں, لیکن جو ہائی اسکول ایجوکیٹڈ یا ہائی اسکول سے کم ایجوکیٹڈ عورتیں جو تھیں انہوں نے بڑی مقدار میں ووٹ ٹرمپ کو دیا, اور یہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آیا.